बिस्मिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। एक थोड़ा सा डिफरेंट टॉपिक, थोड़ा सा डिफरेंट कैटेगरी आप समझ लें, पेरेंटिंग ही है लेकिन बहुत अर्ली ऑन पेरेंटिंग है और वो नेशनल बर्थिंग से रिलेटेड मैं चाह रही थी वीडियो बनाऊँ। शायद कुछ लोगों को पता हो कि हमारा जो इंस्टीट्यूट है वेरिटा वो नेशनल बर्थिंग पे भी बहुत काम कर चुका है सिंस अ लॉट ऑफ टाइम। उसमें मेरे बच्चे भी थे, ज़करिया और दोहा भी थे, और उसके अलावा भी हमने मेरे हस्बैंड इस टीम का हिस्सा हैं, मैं भी इस टीम का हिस्सा हूँ। हमने बहुत ज़्यादा ख़वातीन की और फैमिलीज़ की मदद की है इन अचीविंग नेशनल बर्थ। और बहुत सारी ऐसी भी ख़वातीन थी, ऐसी फैमिलीज़ थी जो सी सेक्शन के बाद हमारे पास आई थी और उन्होंने कहा था कि अच्छा ये वजह बनी है और इसकी वजह से हमारा सी सेक्शन हो गया, क्योंकि आजकल ज़्यादा जो आपको पता है ट्रेंड भी है सी सेक्शन का। उसके अलावा भी हॉस्पिटल्स में ज़्यादा जो डॉक्टर्स प्रेस करते हैं वो सी सेक्शन पे करते हैं। वो क्या वजूहात होती हैं वो डिफरेंट टॉपिक है, आई वुड नॉट लाइक टू टच अपॉन दैट। लेकिन उसके बाद जब उनको हमारा पता चला कि हम नेशनल बर्थिंग पे काम करते हैं तो हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह वी बैक के केसेस जिनको कहते हैं नेशनल बर्थिंग आफ्टर सी सेक्शन के केसेस बेशुमार आए, जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह इवन आफ्टर 3 सी सेक्शंस एक नेशनल बर्थिंग का केस हमारे पास मिरेकल केसेस, अल्लाह का शुक्र है, इसमें हम नेशनली फैसिलिटेट कर चुके हैं, कर सके। उसके बाद हमने बहुत ज़्यादा प्रोग्राम्स भी लॉन्च किए। हमारा नेशनल बर्थिंग की सीरीज़ होती है पूरी और वो ऑनलाइन भी अवेलेबल होगी, अगर कोई इंटरेस्टेड है वो ले भी सकता है। और उस पर बहुत सारी बातें हो रही होती हैं कि क्या तरीका है, शुरू से क्या करना चाहिए, बहुत कुछ है जो बड़े फैक्टर्स जो प्ले आउट करते हैं, आखिरी मिनट तक कर रहे होते हैं इन हेल्पिंग यू अचीव द माइलस्टोन ऑफ नेशनल बर्थ। लेकिन एक जो कॉमन मिसकंसेप्शन क्रिएट होना शुरू हो गई है वो है कि नेशनल बर्थिंग का जो फ़ायदा इनिशियली अंडरस्टैंड किया जाता था वो इतना ओवरवेलमिंगली अब अंडरस्टैंड नहीं किया जा रहा, ना प्रेजेंट किया जाता है। मैं इस पर रिसर्च कर रही थी और मेरे सामने एक आर्टिकल आया जिसमें एक बहुत वेल नोन, वेल एस्टैब्लिश्ड, डेकेड्स से काम करते हुए है, बल्कि एक मेल मिडवाइफ, उन्होंने बताया कि नेचुरल बर्थिंग के ये फ़ायदा और सी सेक्शन के ये नुकसानात हैं। और उसके ऊपर बहुत रिबटल्स आए, बहुत आर्ग्यूमेंट्स आई, गायनेकोलॉजिस्ट्स की, डॉक्टर्स की। बहुत सारे लोगों ने कहा कि ये गलत किया जा रहा है, ये ऐसे प्रेजेंट किया जा रहा है। और बाकायदा जो लोग एपिड्यूरल्स लेते हैं या सी सेक्शन करते हैं उनका ऐसा नहीं है, उनके एक्सपीरियंसेस होते हैं जैसे कि आप बता रहे हैं। तो उस पर फिर और रिसर्च कैरी आउट की गई और साइकोलॉजिस्ट भी अंदर आ गए और बेशुमार और भी फील्ड से लोग जो हैं उसको एक्सप्लोर करना शुरू हुए। और बड़ी रीसेंट डेवलपमेंट है और ये काफ़ी लोगों को नहीं पता, जिसकी वजह से मैं चाह रही थी कि मैं इस पर वीडियो बनाऊँ। काफ़ी लोगों को नहीं पता। अब हमें पता है जब एक नेचुरल बर्थ का मैं आपसे पूछूँ, आप किसी लेमैन से भी पूछ रहे हैं, समबडी इज वॉकिंग ऑन द रोड, आप किसी भी स्ट्रेंजर से जाके पूछें, अच्छा जी नेचुरल बर्थिंग में औरत को दर्द होती है, अच्छी क्या बात कर रहे हैं, ज़रूर होती है, ऑफ कोर्स, औरत लेबर की पेन्स होती हैं, ये होता है वो होता है, इस तरीके से बात की जाएगी। कोई इस पे तो मतलब कोई शक भी नहीं है, जिसकी वजह से एपिड्यूरल से, जिसकी वजह से लोग सी सेक्शन के लिए ऑप्ट करते हैं और वो खौफ एक बैठ चुका हुआ है नेशनल पेन्स का। लेकिन अगर आपसे मैं पूछूं, लेट्स सी हाउ मेनी पीपल नो दिस, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोगों को नहीं पता जब मैंने पूछना शुरू किया लोगों से, किसी को पता है कि बेबी को भी पेन होती है नेशनल बर्थ में? अब ये बहुत रिसेंट एक डेवलपमेंट है, रिसर्च में रिसर्च की गई। अब बहुत रिसेंट, आप अभी बल्कि उसको गूगल भी करें तो बाकायदा फर्स्ट थिंग दैट पॉप्स अप इसके वेरी रिसेंटली हैज़ इट बीन कन्फर्म्ड, अभी बहुत रिसेंटली ये कन्फर्म किया गया है कि बच्चे को बाकायदा पेन होती है ड्यूरिंग नेशनल बर्थ। अब ये किसी को नहीं पता, ये किसी को अंदाज़ा नहीं है कि बच्चा जो है वो पेनफुल एक्सपीरियंस से गुजर रहा होता है ड्यूरिंग बर्थिंग। अब वो पूरा प्रोसेस ऑफ बर्थिंग उसके लिए बड़ा पेनफुल होता है। ऑब्वियसली एक बड़े सिक्योर इन्वायरमेंट में होता है, सर से निकलना जिस तरीके से वो बर्थिंग कैनाल से निकला जाता है, या उसके अलावा सी सेक्शन भी उसके लिए बड़ा पेनफुल होता है। हम तो एपिड्यूरल ले लेते हैं लेकिन बच्चे की जो पेन है वो ओमिट नहीं हो रही होती। अब यहाँ से एक पॉइंट, बहुत लंबी लिस्ट है फ़ायदे क्या है नेचुरल बर्थिंग के, लेकिन एक पॉइंट पे मैं ज़रा बात करना चाहूँगी और वो है ट्रस्ट का पॉइंट, वो है बॉन्डिंग का पॉइंट। वो जो ऑक्सीटोसिन की अभी मैंने एक और वीडियो में भी बात की है, जो बड़ा हमारा एक क्रिटिकल कॉम्पोनेंट है हमारी ग्रोथ, हमारी बर्थ का, वो कहाँ से डेवलप होता है और वो पहला क्या एक्सपीरियंस है माँ और बच्चे का, जो कि होना बहुत ज़रूरी है फॉर अदर थिंग्स टू लेटर ऑन डेवलप, उस वो बेस होती है। जब आप नेचुरल बर्थिंग हो रही होती है ना, तो माँ भी पेन से गुजरी है, बच्चा भी पेन से गुजरा है, और वो जो आखिर में एक
اس پین کے تھرو جو ہم کہتے ہیں مشکل کے بعد آسانی ہے, اب وہ پین کے تھرو جو آسانی ہے, بعد میں وہ برتھ ہوتی ہے, بچہ جو ہے وہ ماں کے پاس آتا ہے, وہ اس کو فیڈ ملتی ہے, وہ آسانی اس کے لیے, ماں کو بچہ ملتا ہے, اس کو وہ ٹچ کرتے ہیں, وہ قاعدہ جو بیبی کے ساتھ ٹچ ہے وہ ہارمونس ریلیز کرتا ہے جس سے پین ریلیف ہوتی ہے. وہ آسانی جو ہے وہ جو اللہ کا وعدہ ہے. اور اس کے بعد اور بھی بڑی آسانیاں ہیں, لیکن اگر میں بڑے امیڈیٹ آسانی کی بات کروں, لیکن ہم جب سی سیکشن کرواتے ہیں, ہم نے یا ایپیڈیورل لے لیا, اگر آپ سی سیکشن پہ بھی نہ جائیں, آپ صرف ایپیڈیورل پہ چلے جائیں کہ آپ کا نیچرل برتھنگ تو ہو رہی ہے, بچہ جو ہے وہ پین سے گزر رہا ہے, ایپیڈیورل آپ نے لے لی, آپ پین فیل نہیں کر رہے, اب کیا ہوتا ہے, دیٹ از دا فرسٹ مومنٹ کہ بچہ پین فیل کر رہا ہے اور ماں نے کہہ دیا ٹو مچ فار می ٹو بیئر, جی میرے سے نہیں سنبھالا جا رہا, اور ماں نے منہ پھیر لیا اس پین سے جو کہ بچے کی ابھی تک پین ہے. جو مومنٹ تھا آپ لوگوں کی بانڈنگ کا, پہلا بانڈ جہاں ڈیولپ, جو سب سے بڑا ایکسٹریم بانڈ کا اتنا سرج آنا تھا کہ آکسیٹوسن نکلنا تھا, وہ ٹرسٹ ڈیولپ ہونا تھا, وہ جو ماں اور بچے کا جو بانڈ ہوتا ہے جو کوئی بھی دنیا کی طاقت نہیں توڑ پاتی, وہ وہاں سے شروع ہونا تھا. لیکن ماں جو ہے وہ اپنی درد کو کم کرنے کے لیے یا پین کلرز, ایپیڈیورل یا سی سیکشن کی طرف جاتی ہے. اور واٹ ہیپنس از کہ اس وقت جو بچہ ریلائی کر رہا تھا کہ میں اس چیز میں اکیلا نہیں ہوں, وہ اس چیز میں اکیلا ہو جاتا ہے. آپ سوچیں ذرا, چھوٹا سا بچہ, اور وہ فرسٹ مومنٹ ہے جب بچے کا ٹرسٹ ٹوٹتا ہے ماں سے. اب آپ کو لگ رہا ہوگا میں بڑی ہوائی باتیں کر رہی ہوں اور ایسی کوئی بیسڈ ان سائنس بات نہیں ہے. لیٹس ٹیک اسٹیپ بیک. ایرکسن کی تھیری ہے سائیکولوجیکل ڈیولپمنٹ, چائلڈ ڈیولپمنٹ کی. اس میں کہا جاتا ہے پہلا 2 سال جو شروع کیے جاتے ہیں برتھ سے, مطلب کنسیپشن سے لے کے 18 مہینے تک, 9 مہینے اندر پیٹ انکلوسیو, کہ بچہ آپ کا جو ہے وہ ٹرسٹ ڈیولپ کر رہا ہوتا ہے. اب اس نے برتھنگ پہ بات نہیں کی, لیکن آپ ان 2 چیزوں کو ریلیٹ کریں, تو آپ کو اندازہ ہوئے گا کہ کس طریقے سے آپ کا وہ مومنٹ ہے جس میں وہ ٹرسٹ ڈیولپ ہو رہا ہے, جس کی بیسس پہ نہ وہ صرف دنیا پہ ٹرسٹ کرنا شروع کرے گا, آپ پہ بھی کرے گا, اپنے باپ پہ بھی کرے گا, آگے پیچھے لوگوں پہ بھی کرے گا, اور پھر یس لیٹر آن جا کے پوری دنیا پہ ٹرسٹ جیسا کیسا ڈیولپ ہوتا ہے, وہ یہاں سے شروع ہوتا ہے. لیکن اگر اس مومنٹ پہ آپ نے کہہ دیا کہ بیٹا یہ میرے لیے بڑا مشکل ہے, میں تو نہیں کر سکتی, تم کر لو ذرا, تو اس کا ٹرسٹ ٹوٹ گیا, اور اس کا ٹرسٹ ٹوٹا ہوا رہے گا. اب یہاں سے میں دوبارہ سے ایک امپیریکل ذرا اسٹڈی یا امپیریکل انالیسس پہ آتی ہوں. مطلب کہ لوگوں سے بات جب ہوئی, میرے پاس جب وہ خواتین آئی, ہمارے پاس وہ کلائنٹس آئے جن کے سی سیکشنس ہو چکے ہوئے تھے, اور کچھ جن کے پہلا نارمل تھا, پھر سی سیکشن, تو پھر ہمارے پاس نارمل کے لیے آئے. ان سے ہم نے کہا چاہے ایک جنرل ذرا کمپیریزن کریں آپ اپنے بچوں میں, جو کہ سی سیکشن کے تھرو ہے یا ایپیڈیورل کے تھرو ہے یا اور پھر نارمل کے تھرو ہے, کیا فرق آپ کو فیل ہوتا ہے؟ کہتے زمین آسمان کا. نہ صرف, اور وہ بعد میں جو میں نے کہا بہت لمبی لسٹ ہے, وہ آپ آرام سے ایکسپلور کر سکتے ہیں اس پہ کہ نیچرل برتھ کا کیا ہے. نہ صرف بچے وہ زیادہ کولک ہوتے ہیں, ان کے گیس کے ایشوز ہوتے ہیں, ان کی امیونٹی زیادہ لو ہوتی ہے, ان کو زیادہ پاسبلٹی ہے جانڈس ہونے کی, اس کے بعد ان کی صحت جو ہے وہ زیادہ خراب ہوتی ہے, وہ بھی زیادہ ہوتے ہیں, وہ ڈپریشن زیادہ ہوتا ہے, بہت زیادہ چیزیں ہیں, بہت لمبی لسٹ ہے آف دا پیپل جن کے سی سیکشنس ہو رہے ہوتے ہیں, جو بچے سی سیکشن برتھس ہوتی ہیں. لیکن اس کے علاوہ بھی ان کی بیہیویئر, ان کی ماں کے ساتھ رویہ اتنا فرق ہوتا ہے کہ وہ بچے چڑچڑے, ماں کے ساتھ ایک جیسے نا ریزنٹمنٹ ہے کہ آپ نے مجھے اتنے مشکل وقت پہ چھوڑ دیا, آپ نے میرے ساتھ یہ کیا. تو وہ بچہ تو نہیں ایکسپلین کر پا رہا, نہ اس کو سمجھ آ رہی ہے کہ وہ کیسے ہوا ہے, یا نہ وہ سمجھا پا رہا ہے کہ بھائی میرے ساتھ آپ نے یہ کیا. اس کو شاید آبویسلی بچے کو یاد بھی نہیں آ, لیکن بعد میں جا کے جب یہ لانگیٹیوڈنل اسٹڈیز میں دیکھا گیا ہے, بیسک کمپیریزن کیا گیا ہے کہ سی سیکشن اور نارمل برتھس میں بچے بعد میں جا کے اپنے ماں باپ کے ساتھ کیسا رویہ ہوتا ہے, جنرل بیہیویئر ایشوز کیا ہوتے ہیں, اور ہیلتھ کے کیا صورتحال ہوتی ہے, تو زمین آسمان کا فرق ہے. تو میں یہ چاہ رہی تھی کہ یہ میں ضرور اس پہ ذرا سا ٹچ پوائنٹ کروں. اگر آپ لوگوں کے اور سوال نیچرل برتھنگ وغیرہ پہ ہیں, یہ ہمارے پاس ایک پوری سیریز ہے, نیچرل برتھ, ہیپی پریگننسی, ہیپی برتھ, مدرہڈ بگینس, ہمارے ایسے پروگرامس ہیں, وہ بھی آپ لوگ لے سکتے ہیں. بڑے ایزی ایکسیس پہ آن لائن پروگرامس ہمارے پاس اویلیبل ہے. دوسرا, اگر آپ لوگوں کے کوئی سوالات ہوں تو پلیز سوال ضرور پوچھیے گا, انشاءاللہ میں اور بھی ویڈیوز اس پہ بناؤں گی, کیونکہ ہم اس پہ اب کافی سالوں سے کام کر رہے ہیں, اور بہت زیادہ ہم نے ڈائیورس رینج آف برتھس کے ساتھ ڈیل کیا ہے, مدرس کے ساتھ, بچوں کے ساتھ ڈیل کیا ہے. تو میں چاہ رہی تھی کہ اب اس پہ اب ایک ویڈیو ضرور ہو جائے. تو آئی ہوپ دس ہیلپس انشاءاللہ. تھینک یو.